नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं जमशेद मल्ली हूँ और आज आपके साथ इंशाअल्लाह 23वें पारे का ख़ुलासा शेयर करने की सआदत हासिल करूँगा। नाज़रीन, ये जो मुख्तसर टाइम की जो वीडियो आपके लिए मैं बना के पेश करता हूँ, तो उम्मीद है कुरान मजीद के रिवीजन में आपको इससे कुछ मदद मिल रही होगी, बशर्ते कि अगर आप इसको सुनते हों। तो बराह करम मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया। 23वें पारे का आगाज़ सूरह यासीन से होता है। 22वें पारे में अंबिया अलैहिस्सलाम की तायीद करने वाले मोमिन का ज़िक्र था। इस पारे में उसी मोमिन की तबलीग का ज़िक्र है कि उसने बस्ती के लोगों से मुखातिब होकर कहा कि मैं अल्लाह की पूजा क्यों ना करूं कि उसने मुझे पैदा किया और उसी की तरफ मुझे पलट कर जाना है। अल्लाह को छोड़कर अगर मैं कोई और माबूद पकड़ लूँ तो उसका मुझे क्या फ़ायदा, कि अगर अल्लाह ताला मुझे कोई नुकसान पहुँचाना चाहें तो वो माबूद मेरा कोई भी भला नहीं कर सकते। बस्ती वालों ने उसकी दावत कबूल करने के बजाय उसे शहीद कर दिया। अल्लाह ताला ने उसको जन्नत में दाखिल कर दिया और अल्लाह ताला की रहमतें बस्ती वालों से रूठ गई। जन्नत में जाकर भी उस मोमिन ने तमन्ना की, काश मेरी कौम को मालूम हो जाए कि मुझे कैसी नेमतें मिली हैं। अल्लाह ताला ने काफिरों के एतराज़ात का ज़िक्र किया है कि काफिर कहते हैं कि कौन हड्डियों को ज़िंदा करेगा जबकि हमारी हड्डियाँ चूर चूर हो चुकी होंगी। फरमाया कि वही उन हड्डियों को ज़िंदा करेगा जिसने पहली मर्तबा उनको पैदा किया था और उसे हर किस्म की तख्लीक की पूरी खबर है। इसके बाद सूरह अस्साफ़ात है, जिसमें अल्लाह ताला ने सितारों की तख्लीक के मकासद वाज़ेह किए कि अल्लाह ताला ने इन सितारों के ज़रिए आसमान को ज़ीनत अता की और इनमें से बाज़ सितारों को अल्लाह ताला आसमान की खबरें चोरी करने वाले शयातीन को मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फिर जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अज़ीम कुर्बानी का ज़िक्र है कि अल्लाह ताला ने उनको ख्वाब में दिखलाया कि वो अपने बेटे जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम के गले पर छुरी चला रहे हैं। जनाब इब्राहीम ने जनाब इस्माईल से कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तुम्हारे गले पर छुरी चला रहा हूँ, अब बताओ कि तुम्हारी राय क्या है। जनाब इस्माईल ने जवाब में कहा, बाबा आप वो काम करें जिसका आपको हुक्म दिया गया है। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम को पेशानी के बल लेटाया तो अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पुकारा कि आपने अपने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया है। और इस तरह अल्लाह ने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कबूल फरमाकर जहाँ उखरवी जज़ा को मुक़द्दर बना दिया, तो वहीं रहती दुनिया तक के लिए भी आपकी कुर्बानी को एक मिसाल बना दिया। इसी सूरा में जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है कि वो रसूलों में से थे और अल्लाह ताला ने उनको 1,00,000 अफराद की तरफ मबूस फरमाया था। जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में चले गए तो उन्होंने अल्लाह ताला की कसरत से तस्बीह की, जिसकी बरकत से अल्लाह ताला ने उनको बहुत बड़ी मुसीबत से निजात दे दी। अल्लाह ताला ने मुशरिकीन की इस बात की भी तरदीद की कि वो फरिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियां बतलाते थे, जबकि अल्लाह ताला की कोई औलाद नहीं है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात पाक है इन ऐबों से जो मुशरिक
اس سے جوڑتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا سلام ہو رسولوں پر، اور اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے جو پروردگار ہے جہاں کا۔ اس کے بعد سورہ سواد ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کے جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر اعتراض کا ذکر کیا ہے کہ انہوں نے اللہ واحد کی عبادت کا درس دیا اور باقی تمام معبودوں کی نفی کی، اور یہ بات مشرکین کو کسی طور گوارا نہیں تھی۔ پھر جناب داؤد علیہ السلام کی حکمت اور قوت بیان کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے فرزند جناب سلیمان علیہ السلام کی دعا کا بھی ذکر کیا کہ انہوں نے پروردگار عالم سے دعا مانگی کہ اے میرے پروردگار، مجھ کو بخش دے اور مجھے ایسی حکومت دے جو میرے بعد کسی دوسرے کے نصیب میں نہ آئے، بے شک تو بخشنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب سلیمان علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور آپ کو ایسی سلطنت عطا فرمائی کہ جنات اور ہواؤں کو آپ کے تابع فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ پر بہت زیادہ انعامات کیے، لیکن آپ اس تمام انعام و اکرام کے باوجود اللہ کی بندگی میں مشغول رہے اور اپنی توانائیوں کو اللہ کی توحید کی نشر و اشاعت کے لیے لگاتے رہے۔ اور جب بھی کبھی آپ کے علم میں یہ بات آئی کہ کہیں اللہ کی ذات کے ساتھ شرک ہو رہا ہے تو آپ اس مقام تک رسائی حاصل کرتے اور لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے۔ سبا کی ملکہ سے آپ کے تنازع کا اصل سبب یہی تھا کہ سبا کے لوگ اللہ کو چھوڑ کر سورج کی پرستش کر رہے تھے۔ اسی وجہ سے آپ نے ملکہ سبا کو اپنے دربار میں حاضر کر کے توحید کی دعوت دی، جس کو اس نے قبول کر لیا۔ اللہ تعالیٰ نے جناب ایوب علیہ السلام کی بیماری اور شفا کا بھی ذکر کیا۔ جناب ایوب علیہ السلام طویل عرصہ تک بیمار رہے اور اس بیماری نے آپ کو بے بس کر دیا۔ جناب ایوب علیہ السلام نے اللہ کے حضور دعا مانگی کہ اے پروردگار، شیطان مجھے تکلیف دے رہا ہے، آپ مجھ پر رحم فرمائیں، بے شک آپ سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جناب ایوب علیہ السلام کی تمام تکلیفوں کو دور فرما دیا۔ اس کے بعد سورہ زمر ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر حق کے ساتھ کتاب نازل کی ہے، بس آپ مخلص ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ فرمایا کہ بہت سے لوگ اللہ تعالیٰ کے علاوہ مددگار تلاش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم ان کی پوجا اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اختلافات کا فیصلہ وہ خود فرمائیں گے، اور بے شک وہ جھوٹ بولنے والے گمراہوں کو کچھ ہدایت نہیں دیتے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے انسانوں کو 3 اندھیروں میں سے پیدا فرمایا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حقیقی گھاٹا ان لوگوں کے لیے ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے آخرت میں گھاٹا دیا، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو آگ کا عذاب سہنا ہوگا، اور ان کے مقابلے میں جنتیوں کو ایسے گھر ملنے والے ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ جس کے سینے کو اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا وہ اپنے رب کی طرف سے روشنی پر ہے، اور بد نصیب ہیں وہ لوگ جو کھلی گمراہی میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس نے بہترین بات کو نازل کیا جس کے مضامین میں ہم آہنگی اور تکرار بھی ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد جن کے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر ان کے رونگٹے اور دل اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، اور جس کو اللہ گمراہ کرے کوئی اس کو ہدایت دینے والا نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سننے، سمجھنے
اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔